बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवानूस। 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशत गर्दी का केस। एटीसी कोर्ट इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने सजाएं सुनाने का फैसला जारी कर दिया। यह बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला आया और उन सहाफ़ियों के खिलाफ जो सहाफ़ी एक मखसूस एजेंडे को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में हिस्सा ले रहे हैं, वो सहाफ़ी जो बहुत देर से, आप ये कह लें कि तकरीबन जब से इमरान खान साहब बतौर वज़ीर आज़म वो अपने मनसब से हाथ धो बैठे, जब उनके खिलाफ तहरीक एतमाद आई, तब से लेकर आज तक वही सहाफ़ी पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ जहर उगल रहे हैं, एक मखसूस बयानिया बना रहे हैं और पाकिस्तान की रियासत को मेलाइन करने के लिए, पाकिस्तान की स्टेट को मेलाइन करने के लिए उसके खिलाफ एक ऐसा जहर आलूद नैरेटिव उसको परवान चढ़ा रहे थे कि किसी तरह अवाम के दिलों में रियासत के लिए नफरत पैदा हो जाए और अवाम का इस रियासत पर से एतमाद उठ जाए। उनका ये जो नैरेटिव था वो दरअसल इमरान खान की मोहब्बत की वजह से था। वो इमरान खान की मोहब्बत में गिरफ्तार थे, आज तक गिरफ्तार है। अब वही सहाफ़ी जो बैरून मुल्क मुकीम है, उनके खिलाफ 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशत गर्दी का जो केस है, उसका जो फैसला है वो बहुत सख्त है। इस फैसले ने यह साबित कर दिया कि रियासत का अटल फैसला है, रियासत का असूली फैसला है कि कोई भी सियासतदान हो, कोई भी सहाफ़ी हो, कोई भी ब्यूरोक्रेट हो, कोई भी टेक्नोक्रेट हो, कोई भी लॉयर हो, कोई भी जज हो, ख्वाह वो किसी भी क्लास से ताल्लुक़ रखता हो, वो पाकिस्तान के आइन और कानून से बालातर नहीं हो सकता। वो पाकिस्तान के इस अदालती निज़ाम से बालातर नहीं हो सकता जिस अदालती निज़ाम ने यह तय कर दिया है कि कोई भी शख्स अगर वो जुर्म करता है तो उसको उसके जुर्म की सज़ा दी जाएगी अगर वो अपने जुर्म का इर्तिकाब कर लेता है या वो अपने जुर्म का इकरार कर लेता है, तो इट मीन्स कि उसको कानून के मुताबिक सज़ा होगी। लेकिन यहाँ पर तो कुछ लोग अपने जुर्म का इकरार भी नहीं करते और वो कहते हैं कि जी हम लोग तो जो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। जब उनको रियासत वार्न करती है, जब उनको रियासत एक बार नहीं बारहा वार्न करती है कि खुदारा टल जाए, आप इस तरह का नैरेटिव ना बनाएं, तो वो फिर रियासत के खिलाफ जहर उगलती है, उसी नैरेटिव को परवान चढ़ाती है, उसी रियासत के खिलाफ लोगों के दिलों में नफरतें भड़काती हैं और फिर उसी रियासत के खिलाफ सारा दिन बैठकर व्लॉग्स करते हैं, सारा दिन बैठकर उसी रियासत के खिलाफ चूरन बेचते हैं। तो सर, जिन लोगों ने ये किया उन लोगों की तो इस निज़ाम में माफ़ी की कोई गुंजाइश नहीं है, क्योंकि खान साहब का हाल आपके सामने है। खान साहब के जो सपोर्टर्स हैं, उनके डाई हार्ड वर्कर्स जो हैं, उनके जो फॉलोअर्स हैं, जो उनकी फ़ैन फॉलोइंग में आते हैं, जो उनका सोशल मीडिया जिस तरह से वो सारा दिन प्रोपेगेंडा करता है, तो सर वो जो प्रोपेगेंडा सेल है उसमें मैंने आपको एक बार पहले भी बताया था कि वो सहाफ़ी जो इस प्रोपेगेंडे के अंदर ना सिर्फ मास्टरमाइंड है बल्कि इस प्रोपेगेंडे का बाकायदा तौर पर हिस्सा है, इस कैंपेन का हिस्सा है जो सोशल मीडिया पर रियासती इदारों के खिलाफ चलाई जा रही है, उनको सबक मिल गया। एटीसी कोर्ट के जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने फैसला सुना दिया। अब फैसला बड़ा इंपॉर्टेंट है। 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशत गर्दी का जो केस है, अदालत ने आदिल राजा जो भगोड़ा है, जो बाहर के मुल्क में मुकीम है, हैदर मेहदी उससे बड़ा भगोड़ा, वजाहत सैयद उससे बड़ा भगोड़ा को दो बार उम्र कैद की सजा सुना दी। साबर शाकर मोहित पीरजादा को भी दो बार उम्र कैद की सजाएं सुनाई गई हैं। यह मुकदमा थाना अपारा और थाना रमला में दर्ज किए गए। एटीसी कोर्ट के जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने फैसला सुनाया। अब जो ताहिर अब्बास सिप्रा साहब हैं, ये इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज हैं। अब एटीसी कोर्ट ने यह फैसला तो सुना दिया। अब इस फैसले के मुताबिक जो हमारे वज़ीर दाखिला हैं वो बरतानवी हाई कमिश्नर को ख़त लिख सकती हैं या बरतानवी हुकूमत से यह मुतालबा कर सकती हैं कि वो भगोड़े जो पाकिस्तान से फरार होकर बैरून मुल्क मुकीम है, उन भगोड़ों को इंटरपोल के जरिए लाया जाए पाकिस्तान और उनको पाकिस्तानी लॉ के मुताबिक सजा दी जाए। अब वो भगोड़े जिसमें बहुत से ऐसे भगोड़े जो रियासत के खिलाफ सारा दिन भौंकते हैं, सारा दिन आर्मी चीफ के खिलाफ, हमारे पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ दुश्मन के बयानियों को प्रमोट करने के लिए उस
فوج کے خلاف سازشیں رچاتے ہیں، تو سر ایسے لوگ معافی کے رعایت کے مستحق نہیں ہیں. ان لوگوں کو کوئی معافی نہیں ملنی چاہیے. ان لوگوں کی اس نظام میں معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے، اور بلکہ گنجائش موجود بھی نہیں ہے. تو ان کو کون معاف کرے گا؟ کوئی معاف نہیں کرے گا. اب یہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. میں نے چونکہ گلا بھی بہت خراب ہے اور موسم بھی چونکہ کچھ ایسا ہے کہ بہت سرد موسم ہے، لیکن میں اس کے باوجود جس طرح بھی میں بولوں گا اس طرح آپ کو آواز ضرور آئے گی. لیکن اگر آپ کو کچھ وائس میں اگر کوئی تھوڑا پرابلم ہو تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں. اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کو ریاستی اداروں کے خلاف ڈیجیٹل دہشت گردی کرنے کے کیس کا فیصلہ سنا دیا. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 9 مئی کو ریاستی اداروں کے خلاف ڈیجیٹل دہشت گردی کے کیس میں 5 ملزمان کو سخت سزائیں سنائیں. عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے عادل راجہ، حیدر مہدی اور وجاہت سعید کو 2 بار عمر قید کی سزا سنائی، جبکہ صابر شاکر اور موحد پیرزادہ کو بھی 2 بار عمر قید کی سزا سنائی. ذرائع کے مطابق ملزمان کو دیگر دفعات میں مجموعی طور پر 35 سال قید کی سزائیں بھی سنائی گئیں. یہ بڑی امپورٹنٹ خبر ہے کہ ذرائع کے مطابق ملزمان کو دیگر دفعات میں مجموعی طور پر 35 سال قید کی سزائیں بھی سنائی گئیں، اور عدالت نے ہر ملزم کو مجموعی طور پر 15 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا. عدالت نے تھوڑی دیر قبل ٹرائل مکمل ہونے پر محفوظ فیصلہ کیا تھا، جس کے بعد ملزمان کو سزائیں سنائی گئیں. اس مقدمے میں ملزمان پر الزام تھا کہ انہوں نے ریاستی اداروں کے خلاف ڈیجیٹل ذرائع استعمال کر کے دہشت گردانہ کارروائیاں کی، جس پر عدالت نے ان کے خلاف فیصلہ سناتے ہوئے سخت کارروائیاں کی. عدالت نے تھانہ آبپارہ کے مقدمے میں صابر شاکر، موحد پیرزادہ اور سید اکبر حسین کو عمر قید کی سزائیں سنائیں. تھانہ رمنہ کے مقدمے میں شاہین سیبائی، حیدر مہدی اور وجاہت سعید کو سزائیں سنائی گئیں. عدالت نے پراسیکیوشن کی استدعا پر ملزمان کی غیر موجودگی میں ٹرائل مکمل کیا. پراسیکیوشن کی جانب سے راجہ نوید حسین کیانی عدالت میں پیش ہوئے. عدالت نے ملزمان کی جانب سے گلفام اشرف گرایا ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے. گلفام گرایا ایڈوکیٹ کو عدالت کی جانب سے ملزمان کا وکیل مقرر کیا گیا تھا. انسداد دہشت گردی عدالت کی جانب سے دی گئی یہ سزائیں ملک میں ڈیجیٹل دہشت گردی کے خلاف سخت پیغام بھی سمجھی جا رہی ہیں، اور عدالت کے فیصلے کو مکمل قانونی طریقہ کار کے تحت سنایا گیا. سر میں نے آپ کو بتایا کہ کوئی بھی شخص اگر وہ سمجھتا ہے کہ میں پاکستان کے لا سے ابو ہوں تو سر nobody is above the law. پاکستان کا قانون اس ہر شخص کے اوپر امپلیمنٹ ہوگا، اس ہر شخص کے اوپر نافذ ہوگا کہ جو شخص کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو، خواہ وہ وکیل ہے، بیوروکریٹ ہے، جج ہے، صحافی ہے، سیاستدان ہے، کوئی بھی نہیں بخشا جائے گا. جو ریاست کے خلاف انتہائی قدم اٹھائے گا وہ پاش ہو جائے گا. آپ نے دیکھ لیا کہ ماضی میں بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں کہ ماضی میں بہت سے لوگ جو ریاست کے خلاف بولتے تھے پھر ان کا کیا انجام ہوا. آپ دیکھ لیں کہ خان صاحب جو کہا کرتے تھے اسی ریاست کے بارے میں، جس طرح وہ پہلے کہتے تھے کہ ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے، پھر جیسے جنرل باجوہ ریٹائر ہونے لگے تو انہوں نے اپنی ریٹائرمنٹ سے قبل ایک دن آئی تھنک قبل انہوں نے جب یہ اعلان کیا کہ ہم نے بہت سی غلطیاں کی اور ہمیں آج ان غلطیوں کا پچھتاوا ہو رہا ہے. آج ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ہم نے بہت سے ایسے جرائم کیے جن کی وجہ سے آج ہم پر لان تان ہو رہی ہے. اور وہ اشارتاً جب بات کر رہے تھے تو جب وہ ریٹائر ہوئے تو ریٹائرمنٹ کے بعد جو انہوں نے انٹرویو دیا تھا، شاید میتلا جو سینئر صحافی ہیں، ان کو کہا تھا کہ یار ہم نے کچھ صحافیوں کو فیلڈ ورک پہ لگایا ہوا تھا. اندازہ لاؤ کہ جنرل باجوہ گل کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ صحافیوں کو فیلڈ ورک پہ لگایا تھا کہ جاؤ جا کے رپورٹیں لیا کرو، جاؤ جا کے خبریں اکٹھی کرو اور بتاؤ کہ کیا ہو رہا ہے. پھر جی ایچ کیو میں جب وہ خبریں آتی تھیں تو پھر وہ ہماری انسٹرکشنز کے بغیر، ہماری ہدایات کے بغیر جاری نہیں ہو سکتی تھی. جب ہم کہتے تھے کہ یہ خبر لگاؤ تو پھر وہ خبر لگتی تھی. اب سر آپ اندازہ لگائیں کہ جو لوگ اس وقت جنرل باجوہ کی گود میں بیٹھ کے صحافت کر رہے تھے، آج وہ اسی صحافت کا جنازہ نکال رہے ہیں پاکستان کے خلاف بول کے. جب جنرل باجوہ کی گود میں پروان چڑھے اور جب جنرل باجوہ کی نرسری میں انہوں نے جنم لیا تب یہ فوج بہت اچھی تھی، تب یہ فوج جو ہے وہ پاکستان کی عظیم ترین فوج تھی. تب یہی موحد پیرزادہ، صابر شاکر، یہی حیدر مہدی، عادل راجہ، یہ اس وقت فوج کے
गुन गाया करते थे, उनके गीत गाया करते थे। तो आज यही उनको फौज बुरी लग रही है, यही रियासत आज इनको बुरी लग रही है। लेकिन सर एक चीज़ जो मैं लास्ट कहना चाहता हूँ कि खान साहब के खिलाफ भी फौजी बगावत का फैसला आने वाला है। जो सानिया 9 मई जिस दिन उन्होंने जनरल फैज़ के साथ ये प्लान रचाया, मिलकर जो प्लान तश्कील दिया, इसका मकसद दरअसल ये था कि वो फौज में एक हाई लेवल की हाई प्रोफाइल बगावत करवाएंगे, जिसके तहत फौज में जनरल सैयद आसिम मुनीर का बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उनका तख्ता उलट जाएगा और फौज में बगावत हो जाएगी। और फिर उसी बगावत के नतीजे में 9 मई जैसा जो एक बहुत बड़ा सानिया है उसका प्लान तरतीब दिया गया और फिर वो 9 मई करवाया गया। अब खान साहब को भी इन दो मुकदमात में सजाएं होनी है, एक फौजी बगावत और एक 9 मई। सर वो शेर है ना कि आज मैं हूं जद में तो कोई खुशकुमा ना हो, चराग सबके बुझेंगे हवा किसी की नहीं। शेर ठीक कहता है। भाई ने अपनी राय का कमेंट्स में जरूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह एक नए सेगमेंट के साथ पे मुलाकात होगी। आप ना बहुत ख्याल रखिएगा। आल आने के बाद।